युग़य्यिरू मा बिअन्फुसिहिम। अल्लामा इकबाल ने अपने शेर के अंदर इस आयत की तशरीह यूँ की है कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल अपनी आप हालत बदलने का। इसलिए मेरे भाई और दोस्तों, आज हम यहाँ जमा हुए हैं बिजली और आटा महंगा होने की वजह से। मेरा ताल्लुक़ एक ऐसे इलाके से है जो बेआइन सरज़मीन गिलगित बल्तिस्तान, जहाँ कोई आइन नहीं है, और कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान ये एक ही दौर के अंदर आज़ाद हुए हैं। आज हम जिस महकूम और लाचारी और जिस अंदाज में हम ग़ुलाम इब्ने ग़ुलाम बने हुए हैं, उसकी एक वजह है। वो वजह यही है कि हम अपने हुकूक़ के लिए ख़ुद नहीं उठते। अल्लाह रब्बुल आलमीन का कानून है कि जब तक आप अपने हुकूक़ के लिए अपने अंदर तब्दीली पैदा करने के लिए खुद कोशिश नहीं करोगे तो फरिश्तों ने मदद तुम्हारे साथ नहीं करनी, आसमान से कोई गैबी मदद नहीं आनी। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि कोई कौम अगर ख़ुद से अपने अंदर तब्दीली के लिए जद्दोजहद और निकलती नहीं है, उसे घर की दहलीज पे, घर के दरवाज़े पे उनके अपने हुकूक़ और जायज़ हुकूक़ नहीं मिला करते हैं। हमारे अंदर जो सबसे बड़ी कमज़ोरी है वो क्या है? हम कौमियत के अंदर गिरे हुए हैं, कौमों की तअस्सुबात हमारे अंदर गिरे हुए हैं, हमारे अंदर इत्तेहाद और यूनिटी नहीं है, जिसकी वजह से जब देखो कोई चोर और डाकू और लुटेरा आता है, जिस अंदाज में वो चाहे हमें लूट कर चला जाता है, हम सिर्फ इस चौक के अंदर आकर बैठ जाते हैं, टेंट लगा के बैठ जाते हैं और 10 मिनट 1 घंटे के बाद हम यहाँ से चले जाते हैं। और फिर ये जो हमने एहतजाज किया है, हम कहते हैं क्या हो जाएगा यहाँ जमा होने के बाद? क्या हमारे हुकूक हल हो जाएंगे? मैं खुदा की कसम खाकर कहता हूँ कि अपने अंदर जुर्रत पैदा करे और जुर्रतमंदी का मुजाहरा करे तो ये सारे हुकूक आपके दहलीज पे मिल सकते हैं। इसलिए कि हमने ये हुकूक लिए इससे पहले। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर आज भी गंदम की बोरी 1350 रुपये की मिलती है, 100 kg वाली, और आपको मिलती है क्या? हालांकि कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि अपनी आज़ादी का दिन का हमें नहीं पता है कि आज़ाद कश्मीर कब आज़ाद हुआ है। हम किसी और की ग़ुलामी के अंदर बस रहे हैं। हमारी आज़ादी 24 अक्टूबर है, जो हमने खुद डोगरा राज को यहाँ से मार भगाया और उसको आज़ाद किया है। और गिलगित बल्तिस्तान 1 नवंबर को आज़ाद हुआ है। जो कौम अपनी आज़ादी को भूल जाए, मुझे बताए कि वो अपने हुकूक ले सकती है। जो कौम तअस्सुबात और कौमियत के अंदर गिरी हुई है, वो अपने हुकूक ले सकती है। हमारे पास गंदम की सब्सिडी ख़त्म की पीपल पार्टी की हुकूमत ने। हमारे लोगों ने 14 दिन रात दिन रोडों पर बैठ के अपने उन हुकूक को वापस लिया है उन जाबिर हुक्मरानों से। हमारे पास भी डैम बन रहा है, आपके पास तो बना हुआ है। यामर बादशाह डैम आपने नाम सुना होगा, आप में से बाज़ लोग गिलगित गए हैं। अमानुल्लाह खान जैसे बहादुर आदमी की वो सरजमीन है गिलगित बल्तिस्तान, जिनके लोगों ने डंडू और कुलाड़ों से डोगरा राज को भगाया है। हमारे ऊपर जब इन्होंने गंदम की सब्सिडी ख़त्म करने की कोशिश की, हमारे लोग 14 दिन रोडों पर बैठे और उस सब्सिडी को उनके हलक से छीन कर निकाला। आप लोग क्यों नहीं ले सकते हैं? वजह यही है कि हमारे अंदर यूनिटी नहीं है, हमारे अंदर इत्तेहाद नहीं है, हम अपने हुकूक को लेने के लिए तैयार नहीं है। यहाँ जो भी पाकिस्तान से पार्टी आती है, हम उसके गुलाम बनकर वोट उसके सुपुर्द करते हैं। मुझे ये कहना पड़ रहा है कि ये हुकूक तभी मिल सकते हैं कि जब आप अपने अंदर से लोगों का इंतखाब करेंगे तो वो आपके हुकूक की जंग लड़ेगा, आपके हुकूक की जंग लड़ेगा। और ये तभी मुमकिन है। और ये जो डडियाल की सरजमीन है, ये जो डडियाल की सरजमीन है, ये गाजियों और शोहदा की सरजमीन है। यहाँ के लोगों ने कुर्बानियाँ दी है,
اور وہ قربانیاں آپ کے آبا و اجداد نے اپنے پیاروں کی قبروں پہ ڈیم بنا کر پاکستان کو روشن کرنے کے لیے ہم نے قربانی دی ہے۔ اللہ رب العالمین کا قرآن مجید میں اعلان ہے کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، کہ احسان کا بدلہ تو احسان ہونا چاہیے، لیکن یہ ہمارے کیسے بھائی ہیں جو ہمیں احسان کے بدلے الٹا ہمارا خون نچوڑ رہے ہیں، الٹا ہمارا پسینہ نچوڑ رہے ہیں، الٹا ہماری زندگی کو تنگ کر رہے ہیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تبھی ممکن ہو سکتا ہے کہ جب ہم اپنے حقوق کے لیے ایک ہو جائیں اور نکلے باہر، ان جابر اور ظالم حکمرانوں کے خلاف علم جہاد بلند کریں گے، اپنے آواز کو بلند کریں گے، تو تبھی ممکن ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے حقوق لے سکیں گے۔ لیکن ایک بات، مجھے یہ بات بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اگر ہم موٹر سائیکلوں میں یہاں سے زمان چوک یا کچہری سے مقبول چوک تک آ کر واپس اگر منتشر ہو جائیں گے تو کیا ہمارے حقوق ہمیں مل سکیں گے؟ نہیں مل سکیں گے۔ اس کے لیے جدوجہد کرنی پڑے گی، اس کے لیے ہمیں آگے بڑھنا پڑے گا۔ اگر قربانی دینی پڑے تو اس سے بھی دریغ نہیں کرنا پڑے گا، تبھی ممکن ہے کہ یہ جو مقبوضہ کشمیر اور گلگت بلتستان کے اندر لوگوں کو اس وقت سبسڈی دی جا رہی ہے، جو ریالٹی مل رہی ہے، پانی ہمارا اور سرسبز و شاداب تمہارا علاقہ ہو، اور پھر بھی ہم جو ہے ظلم کے چکی میں پس رہے ہوں، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ کوئی بھی انصاف نہیں کہہ سکتا کہ یہ انصاف ہو رہا ہے۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، یہ ساری چیزیں ہونے کے بعد آج کا یہ مظاہرہ، یہ دھرنا، میں آپ لوگوں کے توسط سے یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جو بجلی گلگت بلتستان کے لوگوں کو 2 روپے یونٹ ملتی ہے، 2 روپے یونٹ، آپ سوچ رہے ہوں گے پتہ نہیں یہ قاری صاحب جو ہے وہ 1980 اور 82 کی بات کر رہا ہے، آج کے دور کی بات کر رہا ہوں۔ اس وقت لوگوں کو گھریلو جو بجلی ہے وہ 2 روپے یونٹ، اور کمرشل جو بجلی ہے وہ 5 روپے یونٹ مل رہی ہے، جبکہ یہاں پر گھریلو صارفین کے لیے 60 روپے بجلی۔ یہ وہ علاقہ ہے جو متنازع ہے، یہاں کوئی آئین نہیں ہے، یا تو پھر ہمیں آئین دیا جائے، ہمیں ہمارا حق دیا جائے، جو پانی سے ہمیں ریالٹی ملتی ہے وہ ہمیں دیا جائے۔ ہمارے پہاڑ کے اندر بے شمار ذخائر موجود ہیں، ہمارے پہاڑ سونا اگلتے ہیں، ہمارے پاس جنگلات کی شکل میں، پانی کی شکل میں بے شمار ایسے ذرائع آمدنی موجود ہیں، ہم ان سے دنیا کے لوگوں سے آگے بڑھ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سیاحت میں بھی ہم لوگ آگے جا سکتے ہیں۔ لیکن میرے بھائی اور دوستو، ہمارے سیاحتی مقام آج بھی شہر ناپرسان حال کی وہ مثال پیش ہو رہی ہے۔ روڈ ہمارے موت کا کنواں پیش ہو رہے ہیں، لوگ وہاں جانے سے کتراتے ہیں، لیکن دوسری طرف بڑی بڑی شاہراہیں، پانی ہمارا، پیسہ ہمارا، پھر بھی ہم حق کے لیے یہاں آواز بلند کر رہے ہیں۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، میں آخری بات کہہ کر زیادہ ٹائم آپ سے نہیں لوں گا، آخری بات کہوں گا کہ ہمیں اپنے حق کے لیے اٹھنا پڑے گا، متحد ہونا پڑے گا۔ یہ جو ہم قوموں کی عصبیت کے اندر گرے ہوئے ہیں، اس خول سے ہمیں باہر نکلنا پڑے گا۔ یہ جو چھوٹی چھوٹی تحریکیں ہیں، ان تحریکوں کے خول سے بھی آگے نکل کر ہمیں متحد ہو کے، یونٹی بن کے، ہم جب میدان عمل میں نکلیں گے تو پھر ان کا باپ بھی ہمیں حقوق دے گا۔ قبضہ تمہارا، قبضہ تمہارا۔